एपिसोड 51। तैमूर और कांता भी मेरे पीछे पीछे बाहर आए। मैंने तैमूर से कहा, चलने की तैयारी करो, हमें अभी निकलना होगा। मुझे भला क्या तैयारी करनी है, लेकिन अगर हम सुबह निकलते तो ज़्यादा मुनासिब होता। इस वक्त निकलने का फ़ायदा भी क्या होगा। कांता और ग्लोरिया एक ही कमरे में थी। मैंने दरवाजे पर दस्तक की तो कांता ने दरवाज़ा खोला। तुमने ग्लोरिया को बता दिया कि हम लोग दिल्ली जा रहे हैं? नहीं, मैं भी आई थी कमरे में, मुझे ग्लोरिया से बात करने का मौका ही नहीं मिला। आवाज़ सुनकर ग्लोरिया भी वहाँ आ गई। क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम तो कुछ नहीं, हम लोग दिल्ली जा रहे हैं। मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी, कांता बोली। नहीं कांता, हम वहाँ सैरो तफरी के लिए नहीं जा रहे। कुछ भी हो, मैं तुम्हारे साथ चलूंगी। अरे यार, ये लड़की तो जान को आ गई है। मैंने पंजाबी में तैमूर से कहा, क्या कह रहे हो? मैं कह रहा हूँ कि सिवाय कांता के मेरे साथ कोई नहीं जाएगा। क्या बात है? ग्लोरिया ने पूछा, क्योंकि बातचीत उर्दू में हो रही थी। एक तो मैं तर्जुमे कर करके खर्च हो जाऊंगा। ऐसा करो, ग्लोरिया और कांता दोनों को साथ ले लो। तैमूर ने तजवीज़ पेश की। बल्कि साथ भी क्या लेना, इन्हीं दोनों को जाने दो। मैंने तंजिया लहजे में कहा, अरे मैं देख रही हूँ जब से तुम आए हो खुद को ना जाने क्या समझने लगे हो। मुझे चैलेंज मत करो, वरना मैं अकेली चली जाऊंगी। अरे यार, मैं कब चैलेंज कर रहा हूँ? मैं भाग भाग कर थक गया हूँ। अब भी मैं वहाँ तफरी करने के लिए नहीं जा रहा कि ये मौसूफा भी बच्चों की तरह जाने की जिद करने लगी। परेशानियाँ पहले ही क्या कम है कि मैं इन बखेड़ों में भी उलझा रहूं। फिर मैंने तैमूर से कहा, ऐसा करो, तुम चले जाओ विनोद पांडे के गांव। मैं पहले केके से निपटूंगा और कांता को वहां छोड़ने के बाद ही कोई दूसरा काम करूंगा। मैं तुम्हारे लिए ऐसा बोझ बन के तो चली जाती हूँ यहाँ से, कांता गुलूगीर लहजे में बोली। मैं भन्ना कर पलटा। देखो कांता, मैंने बाबा से एक वादा किया था कि तुम्हारी हिफाजत करूंगा, मगर इसका मतलब ये नहीं कि मैं खुशामद करके तुम्हारी हिफाजत करूंगा। तुम जाना चाहती हो तो शौक से जाओ। तुम ना बच्ची हो ना ही पागल। जो कुछ भी करोगी सोच समझ कर करोगी। इस सूरत में अपने वादे पर कायम रहना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। कांता हैरत से मुझे देखती रही, फिर बिलक बिलक कर रोने लगी। मैंने उसे रोने दिया। कामरान, तुम्हें कांता से इस लहजे में बात नहीं करनी चाहिए थी। उसकी तौहीन करने का तुम्हें कोई हक नहीं है। ग्लोरिया बेफर कर बोली। मेरी खोपड़ी एकदम उलट गई। ग्लोरिया, मैं यहाँ ताजमहल देखने या शिमला की सैर करने नहीं आया हूँ। मेरी जिंदगी का एक एक पल मौत के साए में गुजर रहा है। मैं ये फजूलियात अफोर्ड नहीं कर सकता। अब किसी ऐसे ऑपरेशन में जहाँ जान जाने का खतरा हो, मैं ऐसे कैसे ले जा सकता हूँ? इसकी खोपड़ी पे तो अकल नाम की कोई चीज़ नहीं है, मगर तुम तो बज़्म खुद बुकरात हो। इसे समझा नहीं सकती हो क्या? कांता ने रोते रोते सर उठाया, फिर खुद कलामी के अंदाज में बोली, ठीक है, मैं आज ही चाचा जी के पास चली जाऊंगी, फिर चाहे वो मेरे साथ जैसा भी सलूक करें। वो उठी और पैर पटकती हुई अपने कमरे में चली गई। उसके जाने के बाद तैमूर बोला, ये तुमने अच्छा नहीं किया। तो क्या करूं, उसे सर पे बिठाऊं या सब कुछ छोड़ छाड़ कर उसके नाज नखरे उठाता रहूं? अचानक कांता कमरे से निकली तो उसे देखकर मैं हैरान रह गया। उसके हाथ में बाबा वाला बक्स था और कंधे से एक बैग लटक रहा था। ग्लोरिया बोली, कांता कहाँ जा रही हो तुम? इतनी बड़ी दुनिया में कहीं तो जगह मिल ही जाएगी मुझे। अच्छा चलो खत्म करो ये सब कुछ, मैंने कहा। तुम कहीं नहीं जाओगी। ग्लोरिया ने आगे बढ़कर उसके हाथ से सामान ले लिया। कामरान, तुमने मेरी पूरी बात तो सुनी नहीं थी। तैमूर बोला, मैं कह रहा था कि हम कांता और ग्लोरिया दोनों को साथ ले चलते हैं। ये लोग अपनी हिफाजत खुद कर सकती हैं, हम पर किसी किस्म का बोझ नहीं बनेंगी ये। मेरा ख्याल है कि हम कल सुबह यहाँ से निकलें। उस वक्त तक सूरत हाल कुछ वाज़ेह हो जाएगी। यूं भी रात में हम लोग कहीं भटक सकते हैं। चलो यूं ही सही, मैंने जवाब दिया। दूसरे दिन तैमूर गाड़ी का बंदोबस्त करने चला गया, क्योंकि सरदार जी की गाड़ी ठीक नहीं थी। यूं हम दूसरे दिन भी शाम तक वहां से निकल सके। गाड़ी तेज रफ्तारी से उड़ी जा रही थी। ड्राइविंग सीट पर ग्लोरिया थी, उसके साथ तैमूर बैठा था और वही रास्ता बता रहा था। मैं और कांता कभी सीट पर थे। वो मुझसे कुछ खिंची खिंची थी। मैंने भी उससे बात ना की। मेरे जहन पर तो उस वक्त विनोद पांडे सवार था। मेरी छठी हिस्स कह रही थी कि वो जरूर अपने गाँव ही गया है। मेरा अंदाजा था कि हम सुबह 7-8 बजे के दरमियान शांतिपुर पहुंच जाएंगे। इसलिए मैंने ग्लोरिया से ड्राइविंग करने को कहा था कि वो बहुत जबरदस्त ड्राइवर थी और गाड़ी को इंतहाई तेज रफ्तारी से दौड़ाने के बावजूद अपने कंट्रोल में रखती थी। अचानक ग्लोरिया ने गाड़ी रोक दी। रवानगी से पहले मैंने सरदार जी को समझा दिया था कि कैदी को किसी भी कीमत पर ना छोड़ें और उसके खाने पीने का ध्यान रखें। फिर शायद तैमूर को ऊँघ आ गई थी, कांता भी ऊँघ रही थी। अचानक ग्लोरिया ने गाड़ी रोक दी। झटके के बाद तैमूर का सर डैशबोर्ड से टकरा गया। मैं और कांता आगे वाली सीटों से टकराए, मगर कोई खास चोट नहीं आई। क्या बात है ग्लोरिया, मैंने पूछा। रोड के दरमियान में कोई शख्स पड़ा है, ना जाने वो जिंदा है या मर गया। गाड़ी को रिवर्स करो, तैमूर जल्दी से बोला। मेरी छठी हिस्स किसी खतरे की निशानदेही कर रही है। ग्लोरिया ने पीछे नजर दौड़ाई। सड़क दूर दूर तक सुनसान थी। उसने फुर्ती से रिवर्स गियर लगाया और एक्सीलेटर दबा दिया।
وہ گاڑی کو ریورس گیئر میں یوں دوڑا رہی تھی جیسے ریورس گیئر میں ڈرائیونگ کا مقابلہ ہو رہا ہو۔ گاڑی کو ریورس گیئر میں تقریباً 2 فرلانگ تک دوڑانے کے بعد گلوریا نے بریک لگا دیا۔ پھر گلوریا نے برق رفتاری سے یو ٹرن لیا اور گاڑی کو وحشیانہ انداز میں دوڑانے لگی۔ میں نے گھوم کر دیکھا مگر روڈ پر مجھے کوئی زخمی یا لاش نظر نہیں آئی۔ کسی بھی ضرورت کے تحت میں نے ایک طاقتور دوربین بھی لے لی تھی سردار جی سے۔ وہ دوربین گاڑی کی سیٹ پر ہی پڑی تھی۔ میں نے دوربین سے روڈ کا جائزہ لیا تو مجھے سب کچھ واضح دکھائی دے رہا تھا۔ وہ شخص ابھی تک سڑک پر تصویر حیرت بنا پڑا تھا۔ پھر اس شخص کو اٹھتے دیکھ کر میں بری طرح چونک اٹھا۔ اچانک میں نے جنگل کی جانب سے ایک جیپ کو سڑک پر نمودار ہوتے دیکھا۔ میں نے گھبرا کر آنکھوں سے دوربین ہٹا دی۔ وہ جیپ بہت فاصلے پر تھی مگر گولی کسی رفتار سے ہماری طرف آ رہی تھی۔ درمیانی فاصلہ بہت تیزی سے گھٹ رہا تھا۔ میں نے ایک مرتبہ پھر دوربین آنکھوں سے لگا دی۔ مجھے جیپ میں بیٹھے ہوئے لوگ بھی دکھائی دے رہے تھے۔ حالانکہ اس وقت اندھیرا تھا مگر ان کے ہیولوں سے مجھے اندازہ ہو رہا تھا کہ ان کے سروں پر پگڑیاں تھیں اور شانوں سے رائفلیں لٹک رہی تھیں۔ اچانک ہلکا سا ایک دھماکہ ہوا اور گاڑی لڑکھڑانے لگی۔ گلوریا نے منہ ہی منہ میں کچھ کہا اور گاڑی سڑک کے کنارے روک دی۔ کسی بھی ممکنہ خطرے سے نمٹنے کے لیے میں نے ریوالور نکال لیا تھا۔ تیمور اور گلوریا کے ہاتھوں میں بھی مجھے ریوالور نظر آ رہے تھے۔ جیپ بہت تیزی سے ہمارے نزدیک آ رہی تھی۔ پھر وہ ہماری گاڑی کے بالکل نزدیک آ کر رک گئی۔ اب اندھیرے کے باوجود مجھے صاف دکھائی دے رہا تھا۔ جیپ میں سے خوفناک چہرے والا ایک شخص نیچے اترا۔ اس نے دھوتی اور لمبا کرتا پہن رکھا تھا۔ داڑھی مونچھیں جھاڑ جھنکاڑ کی طرح بڑھی ہوئی تھی۔ اس کے ہاتھ میں خاصی طاقتور ٹارچ تھی جس کی روشنی میں مجھے اس کا بھیانک چہرہ نظر آ رہا تھا۔ اس کی سرخ سرخ آنکھوں سے وحشت ٹپک رہی تھی۔ وہ لمبا تڑنگا اور مضبوط ہاتھ پیروں کا مالک تھا۔ اس نے ڈپٹ کر کہا، باہر نکلو تم سب۔ اس کے انداز پر مجھے غصہ آ گیا۔ میں بفر کر باہر نکل آیا۔ کیا بات ہے پہلوان؟ میں نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر تحقیر آمیز لہجے میں پوچھا۔ ابے یہ کھلونا جیب میں رکھ لے۔ وہ ڈپٹ کر بولا، ہمارا پیچھا کرنے کا مقصد بتاؤ۔ میں نے بھی سخت لہجے میں کہا، ابے ہم سے زبان لڑاتا ہے، ہمارے سامنے اونچی آواز میں بکواس کرتا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے الٹا ہاتھ گھما دیا۔ میں نے ایک دم اس کا ہاتھ پکڑ لیا، زہریلے لہجے میں بولا، اپنے ہاتھوں کو قابو میں رکھو ورنہ دوبارہ میں صرف پکڑوں گا نہیں بلکہ توڑ دوں گا۔ فوراً کئی رائفلوں کے لوڈ ہونے کی آواز سنائی دی۔ اس کے ساتھیوں نے رائفلیں مجھ پر تان لی تھیں۔ خوفناک چہرے والے نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں روک دیا اور ہنس کر بولا، یار لڑکا تو جیدار دکھائی پڑتا ہے، شاید یہ مجھے جانتا نہیں ہے۔ پھر وہ مجھ سے بولا، بڑا زور ہے تجھ میں، میرا ہاتھ تو پکڑتا ہے، پر میں نے ہاتھ پکڑا نا تو جیون بھر کے لیے ٹنٹا ہو جائے گا۔ اچانک کانتا گاڑی سے باہر نکل آئی اور چیخ کر بولی، جگو کاکا۔ اس نے حیرت سے کانتا کو دیکھا، پھر وہ بھی چیخ کر بولا، کانتا تو کہاں چلی گئی تھی بٹیا؟ میں سمجھ گیا کہ یہ وہی جگو ڈاکو ہے جو بابا کی مدد کرتا تھا۔ اسے دیکھ کر کانتا رونے لگی۔ روتی کیوں ہے بیٹا؟ وہ چونک کر مجھ سے بولا، اس لڑکی کو کہاں سے اٹھا کر لائے ہو بابو صاحب؟ جگو کاکا یہ کامران ہے۔ اور اچھا تم ہو کامران؟ اس نے ٹارچ کی روشنی براہ راست میرے چہرے پر ڈالی۔ میری آنکھیں چندیا گئیں۔ پھر جگو کچھ سوچ کر بولا، دھرمو تم لوگ اس گاڑی کا ٹائر بدل کر لاؤ، ہم واپس جا رہے ہیں۔ پھر جگو مجھ سے مخاطب ہوا، آؤ کامران میرے ساتھ آؤ، میں تو بڑے دن سے تمہاری تلاش میں تھا، تم سے ملنا چاہ رہا تھا۔ میں تمہارے ساتھ ضرور چلتا جگو، مگر اس وقت میں بہت ضروری کام سے شانتی پور جا رہا ہوں۔ شانتی پور؟ جگو نے پرخیال انداز میں سر ہلایا۔ وہ گاؤں یہاں سے زیادہ دور نہیں ہے، مگر میں نے تو سنا تھا کہ وہ گاؤں یہاں سے کافی دور ہے۔ تم نے سرکاری نقشہ دیکھا ہوگا، سڑک کے راستے واقعی دلی یہاں سے کافی دور ہے۔ نیا آدمی پہلے دلی جاتا ہے، پھر وہاں سے دیہات کی طرف نکلتا ہے۔ یہ شارٹ کٹ صرف یہیں کے لوگ جانتے ہیں۔ اگر یہاں سے کھیتوں ہم نکل جائیں تو پیدل 2 گھنٹے کے اندر وہاں پہنچ سکتے ہیں۔ یہ چکر میری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ یوں سمجھو کہ اس وقت ہم گھوڑے کی نال کے ایک سرے پر کھڑے ہیں، نال کے اوپر والے حصے میں دلی ہے اور دوسرے سرے پر شانتی پور۔ اگر یہ فاصلہ طے کیا جائے تو گاڑی میں بھی کم از کم 5 گھنٹے لگیں گے۔ اب اگر ہم نال کے ایک سرے سے دوسرے سرے پر چلے جائیں تو وقت بہت کم لگے گا، بس بیچ کا راستہ ہمیں پیدل، گھوڑے یا جیپ کے ذریعے طے کرنا ہوگا۔ اپنے دوستوں کو بھی بلا لو، باقی باتیں ہم گھر جا کر کریں گے۔ اب ہم لوگ چلتے ہیں۔ میں نے اٹھنے کی کوشش کی۔ جگو کے ڈیرے پر پہنچ کر ہم نے چائے پی تھی اور اسے مختصراً بابا کے بارے میں بتایا تھا۔ میرا وچار ہے کہ تم لوگ یہاں کچھ دیر ٹھہر جاؤ۔ رات کے وقت کسی گاڑی میں جانا خطرے سے خالی نہیں ہوتا، خونخوار کتے منٹوں میں ٹکا بوٹی کر دیتے ہیں۔ جب تک ہم وہاں پہنچیں گے اجالا ہو چکا ہوگا۔ میں نے کہا، میں جلد از جلد ونود پانڈے کے گاؤں پہنچنا چاہتا تھا۔ وہاں پہنچنے میں مشکل سے آدھا گھنٹہ لگے گا، اگر پیدل سفر کرنا پڑا تو زیادہ وقت لگ سکتا ہے۔ میں نے کہا، ہمارے ساتھ لڑکیاں بھی تو ہیں، تو کیا تم لڑکیوں کو بھی لے کر جاؤ گے؟ جگو نے حیرت سے پوچھا۔ وہ عام لڑکیوں سے بہت مختلف ہیں، پھر وہاں 2 سے زائد آدمیوں کی ضرورت بھی پڑ سکتی ہے۔ اس کی تم چنتا مت کرو، میں چلوں گا نا تمہارے ساتھ۔ جگو ہنس کر بولا۔ پھر ہمارے لاکھ منع کرنے کے باوجود جگو نہیں مانا۔
मजबूरन कांता और ग्लोरिया को वहीं छोड़ना पड़ा। मैंने ग्लोरिया को अच्छी तरह समझा दिया कि मोहतात रहे। उन लोगों से खतरा तो कोई नहीं था, मगर एहतियात अच्छी चीज होती है। जग्गू के आदमी हमारी गाड़ी भी ले आए थे, मगर जग्गू ने जीप ही को तरजीह दी। जब हम शांतिपुर के लिए रवाना हुए तो सुबह काजिब का धुंधला का फैला हुआ था। स्टीयरिंग पर खुद जग्गू था, मैं उसके बराबर में था। पिछली सीटों पर तैमूर और जग्गू के 2 आदमी थे। हम सभी पूरी तरह असलहे से लैस थे। जीप ऊंचे नीचे रास्तों पर उछलती कूदती आगे बढ़ रही थी। सरदार जग्गू, तुमने एक बात तो बताई ही नहीं, तुम वहां किसकी घात लगाए बैठे थे और तुमने हमारा पीछा क्यों किया था? वो हमने असल में पुलिस कमिश्नर के लिए जाल फैलाया था। उसके पास भी उसी रंग और उसी मॉडल की गाड़ी है। जब तुम लोग वापस भागे तो मैंने भी तुम्हारा पीछा किया। शुक्र करो मेरा इरादा कमिश्नर को मारने का नहीं था, वरना मैं तुम्हारी गाड़ी पर फायरिंग शुरू करवा देता। चलते चलते वो बाएं तरफ मुड़ा और कुछ दूर जाने के बाद उसने जीप रोक दी। इर्द गिर्द का जायजा लिया, फिर जीप से नीचे उतर गया। मैं भी नीचे उतर आया। शंभू, जग्गू ने अपने एक आदमी को मुखातिब किया, तुम यहाँ जीप के पास ठहरो और अपनी आंखें और कान खुले रखना। ये कहकर वो आगे बढ़ गया। विनोद पांडे के घर का पता पूछ किसी से, मैंने कहा। मेरे साथ चले आओ, जग्गू ने जवाब दिया और तेज तेज कदमों से एक सिमत में बढ़ता चला गया। थोड़ी देर बाद वो सुर्ख ईंटों के एक 2 मंजिला मकान के सामने पहुंचकर रुक गया। फिर उसने लोहे के बड़े से फाटक पर दस्तक दी। फौरन ही दरवाजा खुला और एक आदमी बाहर निकल आया। कौन हो भैया? सेठ जी से कहो कि जग्गू आया है। मुलाजिम फौरन अंदर चला गया। उसने वापसी में ज्यादा देर नहीं लगाई, शायद वो भागता हुआ आया था। उसका सांस बुरी तरह फूला हुआ था। अंदर चलिए सरकार, सेठ जी आपको बुला रहे हैं। हम अंदर दाखिल हुए तो लंबी रविश के आखिरी सिरे पर अधेड़ उम्र का एक बावकार शख्स खड़ा दिखाई दिया। उसने सर्दी से बचने के लिए स्वेटर पहन रखा था और जिस्म के कुछ हिस्से पर खूबसूरत ऊनी शाल थी। हमें देखते हुए हमारी तरफ लपका। आओ जग्गू, इस दफा तुम बड़े दिनों बाद आए। ये कहता हुआ वो जग्गू से लिपट गया। तुम ठीक तो हो ना? भगवान की कृपा है सेठ जी। ये मेरे दोस्त मनोहर लाल हैं, CIA के बहुत बड़े अफसर हैं। मैं इन्हीं के काम की वजह से यहाँ आया हूँ। सेठ ने दोनों हाथ जोड़कर मुझे नमस्ते किया, फिर बोला, मनोहर जी, मुझे आपके काम आकर बड़ी खुशी होगी। आइए अंदर चलें, कुछ जलपान कर लें, फिर काम की बात भी हो जाएगी। जग्गू ने अपने साथी और तैमूर का तारुफ नहीं कराया था, इसीलिए सेठ ने उनकी तरफ कोई तवज्जो ना दी। शायद वो उन दोनों को जग्गू का मुलाजिम समझा था। सेठ का ड्राइंग रूम या बैठक वैसी ही थी जैसी आमतौर पर हमारे यहाँ के देहात के खाते पीते लोगों की होती है। उन्होंने शायद मुलाजिम से पहले ही कह दिया था। हमें वहां बैठे ज्यादा देर नहीं गुजरी थी कि उनका मुलाजिम नाश्ते का सामान ले आया। गर्मा गर्म तरतराते हुए पराठे थे, मक्खन, आलू की भुजिया और दूध था। उस भागदौड़ में मेरी भूख वाकई चमक उठी थी। मैंने खाने से पूरा पूरा इंसाफ किया। हम नाश्ते से फारिग हुए तो सेठ ने पूछा, हाँ मनोहर जी, अब सुनाइए कैसे आना हुआ? सेठ जी, मुझे एक आदमी की तलाश है। मालूम है कि उसकी माँ इसी गांव में रहती है और वो भी आजकल यहीं आया हुआ है। आप नाम तो बताएं, अगर वो इस गांव में हुआ तो हर कीमत पर आपके हवाले कर दूंगा। उसका कोई एक नाम नहीं है सेठ जी, वो हर जगह नए नाम से पहचाना जाता है। मैंने अपने पर्स में से विनोद पांडे की तस्वीर निकाली और सेठ की तरफ बढ़ा दी। उसकी ये तस्वीर है मेरे पास। सेठ ने तस्वीर मुझसे लेकर जेब से चश्मा निकालकर लगाया और तस्वीर देखकर चौंक उठा। अरे, ये तो गोपाल है, नारायण जी का भांजा। मेरा ख्याल है कि गोपाल यही है। क्या आपने उसे गांव में देखा है? देखा तो नहीं, मगर आजकल नारायण जी के हाथ में नई घड़ी देखी है मैंने उनसे पूछा भी था कि ये घड़ी कौन लाया, तो वो गड़बड़ा कर बोले कि 5 साल गोपाल लाया था। इसका मतलब है कि वो यही है। मैंने पुरजोश लहजे में कहा, आप ऐसा करें सेठ जी, मुझे उसका घर बता दें, मैं उसे यहीं बुलवा लेता हूँ। नहीं सेठ जी, आपने यहाँ बुलाया तो वो चौंकिन्ना हो जाएगा। मुमकिन है वो यहाँ से भी कहीं गायब हो जाए। ठीक है, मैं अपने एक नौकर को आपके साथ भेज दूंगा, वो आपको नारायण जी के घर छोड़ आएगा। हमारे पास ज्यादा समय नहीं है सेठ जी। सेठ ने अपने एक मुलाजिम को आवाज दी और उससे कहा, इन्हें जरा नारायण जी का घर दिखा दो। अच्छा सरकार, नौकर जल्दी से बोला। फिर कहने लगा, आज नारायण जी के घर शहर से बहुत से मेहमान आ रहे हैं। अभी थोड़ी देर पहले एक गोरा भी उनके घर का पता पूछ रहा था, उसे भी मैं ही छोड़ कर आया था। मैं आलम इस्तराब में खड़ा हो गया। उस गोरे को कब छोड़ा तुमने वहां? अभी थोड़ी देर पहले सरकार, उस वक्त आप नाश्ता कर रहे थे। वो गोरा किसी गाड़ी में आया था? जी सरकार, ये लंबी सी गाड़ी थी उसकी। उसके साथ 2 आदमी और भी हैं, मगर वो गोरे नहीं हैं। मैं जग्गू को एक तरफ ले गया और उससे कहा कि अपने आदमी को वहां भेज दो, हो सके तो वो उनकी गाड़ी के 1-2 टायर को फ्लैट कर दे। मैं उस गोरे को भी पकड़ना चाहता हूँ। जग्गू ने इस बात में सर हिलाया और अपने साथी को करीब बुलाकर आहिस्ता आहिस्ता कुछ बताने लगा। नारायण जी यानी विनोद पांडे के मामू का मकान भी पुख्ता था, मगर ज्यादा वसी वरीज नहीं था। सेठ जी का नौकर हमें दूर से मकान दिखाकर लौट गया था। मैंने जग्गू से कहा, तुम आगे रहो, विनोद पांडे मुझे खूब अच्छी तरह पहचानता है, मेरी झलक भी देख ली तो गायब हो जाएगा।
اس نے تمہیں آخری بار کب دیکھا تھا؟ پرسوں رات کو میں نے اسے پکڑنے کی کوشش کی تھی مگر وہ میرے ہاتھ سے بچ گیا. میرا خیال ہے کہ الہباد سے وہ سیدھا یہیں پہنچا ہے. ٹھیک ہے, تم لوگ اس درخت کے پاس کھڑے ہو جاؤ, میں اسے بلوائے لیتا ہوں. اس نے گھنے برگد کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا. میں اور تیمور ٹہلتے ہوئے اس طرف نکل گئے. جگو اس دوران میں دستک دے چکا تھا. دروازہ بوڑھے سے ایک آدمی نے کھولا. جگو نے اس سے کچھ کہا تو وہ نفی میں سر ہلانے لگا. جگو نے سر جھٹک کر پھر کچھ کہا. بوڑھے کا سر زیادہ شدت سے ہلنے لگا. پلک جھپکتے میں جگو نے ریوالور نکال کر بوڑھے کے پیٹ سے لگا دیا. اس کا انداز ایسا تھا کہ بالکل نزدیک سے گزرنے والا شخص بھی ریوالور کو نہیں دیکھ سکتا تھا. ریوالور کی جھلک دیکھتے ہی بوڑھا حواس باختہ ہو کے ایک طرف ہٹ گیا. جگو نے گھوم کے مجھے اشارہ کیا اور اندر داخل ہو گیا. میں اور تیمور بھی ٹہلتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھے اور پھرتی سے اندر داخل ہو گئے. ہمارے اندر داخل ہوتے ہی جگو نے دروازہ بولڈ کر دیا. پھر اس نے آگے بڑھ کر ریوالور بوڑھے کی کنپٹی پر رکھ دیا اور زہریلے لہجے میں بولا. کہہ رہا تھا کہ گوپال یہاں آیا ہی نہیں. اب اگر گوپال یہاں ہوا تو سب سے پہلے میں اس بڈھے کو گولی ماروں گا. سچ بتائیے, گوپال یہی ہے نا؟ میں نے نسبتاً نرم لہجے میں پوچھا. میری جان بہت مصیبت میں ہے. بھانجا کہتا کسی کو میرے بارے میں مت بتاؤ اور تم کہہ رہے ہو کہ بتاؤ. میں کیا کروں؟ بوڑھا تھکے لہجے میں بولا. آپ کچھ مت کریں, بس خاموشی سے ایک طرف بیٹھ جائیں. گوپال اس وقت کس کمرے میں ہے؟ وہ لوگ اس وقت بیٹھک میں ہیں. کوئی مہمان بیٹھا ہے گوپال کے پاس؟ بیٹھک مکان کے دوسرے سرے پر تھی کیونکہ وہ حصہ خالص مردانہ تھا. آپ کا کمرہ کون سا ہے؟ میرا کمرہ تو یہ سامنے ہے. تو پھر آپ اپنے کمرے میں چلے. جگو کا موڈ پھر خراب ہو گیا. ان کے کمرے میں دوسرا کوئی دروازہ نہیں تھا. پرانی وضع کی کرسی تھی صرف, اور اس سے بھی پرانی کھڑکی تھی جس پر سلاخیں لگی ہوئی تھی. پھر میں نے تیمور اور جگو دونوں کو باہر جانے کا اشارہ کیا اور ان کے نکلتے ہی میں بھی جھپٹ کر باہر آ گیا. کمرے کا دروازہ بند کر کے بولا. نارائن جی, میرا ایک آدمی یہاں موجود ہے. اگر تم نے شور شرابہ کرنے کی کوشش کی تو وہ بے دھڑک گولی چلا دے گا. میں نے تیمور اور جگو کو مخصوص اشارہ کیا اور خود بھی ان کے پیچھے روانہ ہو گیا. بیٹھک میں سے باتیں کرنے کی آواز آ رہی تھی. میں اور تیمور وہیں ایک کونے میں چھپ کر کھڑے ہو گئے. جگو ان کی گفتگو سننے میں اتنا محو ہو گیا کہ دروازے پر دستک دینا بھول گیا. اچانک دروازہ جھٹکے سے کھلا اور مجھے غیر ملکی کا چہرہ دکھائی دیا. جگو سٹپٹا کر رہ گیا. اس کی پوزیشن اس وقت خاصی نازک تھی. اس کے پاس دروازے سے کان لگانے کا کوئی جواز نہیں تھا. پھر اس سے پہلے کہ وہ کوئی کارروائی کرتا, جگو نے اچانک ریوالور نکال کر اس کے پیٹ سے لگا دیا. گورے کا منہ کھولے کا کھلا رہ گیا. میں اور تیمور جھپٹ کر وہاں پہنچے. میں نے گورے کا گریبان پکڑ کر باہر گھسیٹا اور تیمور سے سرگوشی میں بولا. تم اس کا خیال رکھنا, چالاکی دکھائے تو ایک دم گولی مار دینا. میں پانڈے کو دیکھتا ہوں. میں نے بہت محتاط ہو کر اندر قدم رکھا. وہاں کا منظر دیکھ کر مجھے دھچکا لگا. ونود پانڈے فرش پر آڑا ترچھا پڑا تھا اور اس کے سر سے خون بہ رہا تھا. میں جھپٹ کر اس کے نزدیک پہنچا تو معلوم ہوا کہ وہ مرا نہیں ہے بلکہ زندہ ہے. اس کی سانس ہموار تھی اور نفس بھی نارمل تھی. بجلی کسی تیزی سے میرے ذہن میں خیال آیا کہ اس غیر ملکی نے ونود پانڈے کو بے ہوش کیا تو ضرور وہ دستاویزات لے گیا ہوگا. ظاہر ہے ونود پانڈے کو ڈیل کرنے والا تھا. اس کو اسی حالت میں چھوڑ کر میں واپس بھاگا. اس غیر ملکی کے قبضے میں اگر دستاویزات تھی تو وہاں سے نکلنے کے لیے وہ جان پر کھیل سکتا تھا. مجھے پھر اپنے ایک اور بلنڈر کا احساس ہوا. میں نے تو اس غیر ملکی کی تلاشی بھی نہیں لی تھی. دروازے کے پاس پہنچتے ہی میں ٹھٹک گیا. غیر ملکی کے ہاتھ میں جدید قسم کا جرمن ریوالور تھا اور اس نے تیمور اور جگو دونوں کو اس کی زد میں لے رکھا تھا. میری آہٹ سن کر وہ چونکا اور لمحے بھر کے لیے اس کی گردن میری طرف مڑی. تیمور کے لیے اتنی ہی مہلت کافی تھی. وہ گویا ہوا میں اڑتا ہوا غیر ملکی تک پہنچا اور اس کے ہاتھ پر کک لگاتا ہوا دوسری طرف نکل گیا. غیر ملکی کے ہاتھ سے ریوالور چھوٹ گیا جسے جگو نے دبوچ لیا. میں نے ڈپٹ کر کہا, بس مسٹر البرٹ, تمہارا کھیل ختم ہو گیا. اپنا نام سن کر وہ بری طرح چونکا. دیکھو مسٹر, میری ڈیل ونود پانڈے سے ہونے والی تھی مگر عین وقت پر وہ مکر گیا تھا. ان ڈاکومنٹس کی چوگنی قیمت مانگ رہا تھا. تم ڈیل کرنا چاہتے ہو تو تم کر لو. چلو تو پھر بتاؤ تمہاری آفر کیا ہے؟ $5 ملین. البرٹ نے جواب دیا. نو. میں نے انکار میں سر ہلاتے ہوئے اردو میں تیمور سے کہا کہ تم کمرے میں جا کر ونود پانڈے کا دھیان رکھو. اس مردود نے اسے بے ہوش کر دیا ہے. چلو $2 ملین اور لے لینا. میں نے نفی میں سر ہلایا اور بولا, میں پورے $1 بلین دوں گا. یہ قیمت دونوں چیزوں کی ہے, ڈاکومنٹس اور تمہاری جان. اب جلدی سے فیصلہ کر لو, جان دیتے ہو یا قیمت دو گے؟ اوکے. وہ جلدی سے بولا, مگر رقم تم کہاں ریسیو کرو گے؟ جہاں تم مناسب سمجھو. میں نے جواب دیا. ٹھیک ہے, کل تم الہ آباد کے چوک بازار پر پہنچ جانا. میں اپنے ہاتھ سے رقم پہنچاؤں گا. مسٹر البرٹ, ایک بات بتائیے. میں نے سنجیدگی سے پوچھا, کیا میرے سر پر سینگ نکل رہے ہیں یا میری دم تمہیں نظر آ گئی ہے؟ میں سمجھا نہیں. صاف بات کرو. میں نے تمہاری تمام شرائط مان لی ہیں. ڈیل تمہاری مرضی کے مطابق ہوئی یا پھر؟ اتنے بھولے مت بنو مسٹر البرٹ.
तुम उस वक्त तक नहीं जा सकते जब तक मुझे रकम नहीं मिल जाती, समझे, या किसी और जुबान में समझाऊं? एल्बर्ट का चेहरा बुझ कर रह गया। उसने भर्राई आवाज में कहा, मेरी बात का यकीन करो, मैं बको मत, सीधी तरह वो डॉक्यूमेंट्स मेरे हवाले कर दो, बस इसी सूरत में तुम्हें छोड़ सकता हूं मैं। वो डॉक्यूमेंट्स तो अभी यहाँ नहीं हैं, तुम मेरी तलाशी ले सकते हो। मैंने अचानक उसकी खोपड़ी पर रिवॉल्वर का दस्ता रसीद कर दिया। वो तेवराकर फर्श पर गिरा तो मैंने जग्गू से कहा, इसके हाथ पांव बांध दो, मैं जरा पांडे की खबर ले लूं। अगर उसने भी डॉक्यूमेंट्स के बारे में यही कहा तो फिर इन दोनों को अपने साथ ले जाना पड़ेगा। मैं दोबारा बैठक में पहुंचा तो पांडे जमीन के बजाय आरामदेह कुर्सी पर बैठा था और होश में था। तैमूर उसके एहन सामने रिवॉल्वर लिए मुस्तैद बैठा था। मुझे देखकर पांडे बुरी तरह चौंका। तुम यहाँ? मैंने कहा था ना कि मैं दुनिया के दूसरे सिरे तक तेरा पीछा करूंगा। तू भाग भाग कर थक जाएगा मगर मुझसे बच नहीं सकेगा। अच्छा ठीक है, ये फिल्मी डायलॉग बोलना बंद करो और काम की बात करो। काम की बात यह कि आज तू मेरे हाथों से मारा जाएगा। मैंने रिवॉल्वर महारत से अपनी उंगलियों में घुमाते हुए जवाब दिया। फिर अचानक कहा, वो डॉक्यूमेंट्स मेरे हवाले कर दो, हो सकता है तुम्हारी जिंदगी की कुछ मुद्दत ही बढ़ जाए। वो तो मैं, कोई बहाना नहीं चलेगा पांडे, मुझे मालूम है कि अब तक डील नहीं हुई है। फिर तो तुम्हें यह भी मालूम होगा कि इस वक्त वो डॉक्यूमेंट्स और माइक्रोफिल्म्स मेरे पास नहीं है। अभी कुछ ही देर पहले वो चीजें गैर मुल्की एजेंट मुझसे ले चुका है। मैं उसकी कुर्सी के करीब बैठ गया और खुशामद भरे लहजे में बोला, मुझे उस गैर मुल्की का पता बता दो। मुमकिन है अब वो यहाँ ठहरे भी नहीं। वैसे यार, क्या तुम्हें इस बात का यकीन है कि एल्बर्ट यहाँ से असली कागजात और माइक्रोफिल्म्स लेकर गया है? हाँ, मुझे 100% यकीन है। मैंने अचानक उसके मुंह पर थप्पड़ जड़ दिया। आइंदा झूठ बोले तो बोलने के काबिल नहीं रहोगे, जुबान काट कर फेंक दूंगा। तुम मुसलसल ये कह रहे हो कि वो कागजात और माइक्रोफिल्म्स एल्बर्ट ले गया है, मगर एल्बर्ट नहीं ले जा सकता। अगर तुम्हें यकीन ना हो तो गांव के लोगों से पूछ लो, उसे बेशुमार लोगों ने आते और जाते देखा होगा। मुमकिन है वो यहाँ आया हो, मगर वो यहाँ से कुछ ले जाने के काबिल नहीं है। क्या मतलब? विनोद पांडे उलझ गया। मतलब ये कि एल्बर्ट कहीं नहीं गया, जा भी नहीं सकता, क्योंकि वो इस वक्त हमारी कैद में है। पांडे बुरी तरह उछल पड़ा। तुम मुझसे ब्लफ कर रहे हो। मैंने उसके मुंह पर चटाक से एक भरपूर थप्पड़ रसीद किया। मैं तफरीहन झूठ बोलने का आदी नहीं हूँ, इसलिए आइंदा मुझे झूठा मत कहना। अब बताओ, वो माइक्रोफिल्में और डॉक्यूमेंट्स कहाँ हैं? वो चीजें तीसरे आदमी के पास हैं। और वो तीसरा आदमी कहाँ है? चौथे आदमी के पास। उसका एड्रेस है मेरे पास, मगर एक शर्त पर बताऊंगा। कोई शर्त नहीं, वो चीजें मैं बिला शर्त और बिला मुआवजा हासिल करूंगा। मुझे उस आदमी का नाम बताओ। नाम मैं बता दूंगा। पांडे ने शिकस्त खुर्दा लहजे में कहा, अगर डॉक्यूमेंट्स उससे वसूल कर सकते हो तो कर लेना। वो इलाहाबाद का पुलिस कमिश्नर हुमायूं मिर्जा है। मैं बुरी तरह चौंक उठा और बोला, मेरी एक बात अच्छी तरह जहन में बिठा लो पांडे, मैं तुम्हें उस वक्त तक नहीं छोड़ूंगा जब तक वो कागजात मुझे नहीं मिल जाते, अब चाहे वो हुमायूं मिर्जा के पास हो या बाबर मिर्जा के पास। पांडे के चेहरे पर मुर्दनी छा गई। अगर वो कागजात तुम्हें साल भर तक ना मिले तो क्या तुम साल भर तक मुझे कैद रखोगे? साल भर? अगर वो कागजात मुझे जिंदगी भर ना मिले तो मैं जिंदगी भर तुम्हें कैद में रखूंगा। मेरा नाम कामरान है और मैं एक दफा जो कह देता हूँ उसे फिर जिंदगी भर निभाता हूँ। फिर मैं तैमूर से बोला, इसके हाथ पांव बांध दो, मैं जरा बाहर का जायजा ले लूं। दूसरे कमरे में एल्बर्ट भी बंधा पड़ा था। जग्गू उसके सर पर मुस्तैद बैठा था। एल्बर्ट अभी तक बेहोश था। तुम जरा इसके साथियों की खबर लो और दोनों गाड़ियां यहीं ले आओ, मैं इन दोनों को भी साथ ले जाना चाहता हूँ।